अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान बशीर और मैं हूं हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि साबिक वजीर आजम जुल्फिकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। सुप्रीम कोर्ट ने भुट्टो सदारती रेफरेंस पर अपनी राय दे दी। अदालत ने करार दिया कि लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ट्रायल में बुनियादी हुकूक का ख्याल नहीं रखा गया। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने भुट्टो सदारती रेफरेंस पर राय सुनाते हुए कहा कि जब तक गलतियां तस्लीम ना करें खुद को दुरुस्त नहीं कर सकते। जुल्फिकार अली भुट्टो की सजा का फैसला तब्दील करने का कोई आईनी और कानूनी तरीक़ाकार मौजूद नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया कि फैसला और अपील हतमी हो चुके, इसलिए फैसला मनसूख नहीं किया जा सकता। चीफ जस्टिस ने कहा कि एडवाइजरी इदारा इख्तियार में शवाहिद का दोबारा जायजा नहीं ले सकते। जुल्फिकार भुट्टो की फांसी के खिलाफ सदारती रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ने मुतफिका तहरीरी राय दे दी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 9 रुकनी लार्जर बेंच ने फैसला सुना दिया। अदालत ने करार दिया लाहौर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के ट्रायल में बुनियादी हकूक का ख्याल नहीं रखा गया। चीफ जस्टिस ने कहा सुप्रीम कोर्ट की राय इस मामले पर मुत्तफिक है, हम जजेस पाबंद हैं कि कानून के मुताबिक फैसला करें। चीफ जस्टिस ने कहा कि जुल्फिकार अली भुट्टो की सजा का फैसला तब्दील करने का कोई आईनी और कानूनी तरीक़ाकार मौजूद नहीं। रेफरेंस में मुकदमे के शवाहिद का जायजा नहीं ले सकते। इस्लामी असूलों पर किसी फरीक ने मुआवनत नहीं की। सुप्रीम कोर्ट की राय इस मामले पर मुतफिका है। Our opinion is that the late Mr. Zulfikar Ali Bhutto did not get a fair trial and it was not in accordance with the constitution requirement of due process. फैसले में कहा गया कि चंद मुकदमात से अवाम में तासुर गया कि अवाम के खौफ या रियायत इंसाफ की फराहमी पर असरअंदाज हुई। माजी में गलत इकदामात को खुद एहतसाबी के तहत खुले दिल से तस्लीम करना चाहिए। चीफ जस्टिस ने राय देते हुए कहा जब तक गलतियों को तस्लीम नहीं करेंगे खुद को दुरुस्त और आगे नहीं बढ़ सकते। रेफरेंस में 5 सवालात उठाए गए। हम तफसीली फैसले में इस केस में कानूनी तकाजों को मलहूज़े खातिर न रखने के बारे में भी लिखेंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के वक्त चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो भी मौजूद थे, जो अदालत उज़्मा की राय सुनते वक्त आप दीदा हो गए। बिलावल भुट्टो ने जज्बात पर काबू रखने की कोशिश की और सहाफियों से गुफ्तगू से गुरेज किया। सुप्रीम कोर्ट ने तारीखी फैसला दिया। 44 साल बाद तारीख दुरुस्त होने जा रही है। फैसले से अदालती और जमहूरी निज़ाम तरक्की करेगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, कहा फैसले से पाकिस्तान आगे जाएगा। अदालत पर इस दाग की वजह से अवाम समझते थे कि इंसाफ मिलना मुश्किल होगा। अदालत ने तस्लीम किया कि जुल्फिकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल का मौका नहीं मिला। अदालत ने कहा कि माजी की गलतियों को दुरुस्त करने के लिए फैसला सुना रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तारीखी फैसला सुना दिया है। जो बुनियादी बात है कि अदालत ने ये माना है कि कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला। जुडिशरी ने ये वाजे कहा कि हमें अपने माजी के गलतियों को दुरुस्त करने के लिए ये फैसला सुना रहे हैं। इस फैसला की वजह से पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला आगे जाके अब हम तरक्की कर सकेंगे, चाहे वो हमारा जमहूरी निज़ाम हो या ये अदालती निज़ाम हो। इस फैसला के बाद हम उम्मीद रखते हैं कि अब हमारा निज़ाम सही सिमत पे चलना शुरू हो जाएगा। पेशावर हाई कोर्ट ने मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब नए अरकान को हलफ उठाने से रोक दिया। मखसूस नशिस्तों के मामले पर सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की दरख्वास्त मंजूर कर दी गई। अदालत ने हुक्म दिया कि स्पीकर कौमी असम्बली नई खवातीन और अकलियती अरकान से कल तक हलफ ना ले। अदालती हुक्म में सवाल उठाया कि क्या इस अदालत के पास फैसला मुअत्तल करने का इख्तियार है? क्या मखसूस नशिस्तों के लिए पेशावर हाई कोर्ट से रुजू किया जा सकता है? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को नोटिस जारी कर दिया गया। जवाब तलब। अटॉर्नी जनरल और एडवोकेट जनरल्स को मुआवनत के लिए नोटिस। लार्जर बेंच की तश्कील के लिए केस चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट को भिजवा दिया गया। कौमी असम्बली में खवातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें देने के लिए सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की जानिब से दायर दरख्वास्त पर हुक्म इम्तिनाई जारी करती हुई स्पीकर कौमी असम्बली को हिदायत जारी की कि कल मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब अराकीन से हलफ न ले। अदालत ने जारी हुक्मनामे में 6 सवालात उठाए हैं कि क्या ये अदालत दरख्वास्त सुनने का इख्तियार रखती है, क्या दरख्वास्त गुजार मखसूस नशिस्तों के हकदार है, क्या ये नशिस्तें खाली रखी जा सकती है या दूसरी सियासी जमातों में तकसीम की जा सकती है, क्या इलेक्शन कमीशन ने आईन व कानून की गलत तशरीह की है। अदालत ने उठाए गए 6 सवालात के मुअस्सर हल के लिए हुक्मनामे में चीफ जस्टिस की सरबराही में लार्जर बेंच तश्कील देने के साथ अटॉर्नी जनरल व एडवोकेट जनरल को नोटिस जारी करती हुई समाअत कल तक मुलतवी की। कैमरा टीम के साथ कमरान अली शाह, GNN, पेशावर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा पेशावर। बारिशों से मुतासर अफराद के लिए इमदाद का ऐलान। जाँ बहक अफराद के वरसा को 20 लाख
اور زخمیوں کو 5 لاکھ روپے دینے کی ہدایت کی. کہا پاکستان موسمیاتی تبدیلی کے نرغے میں آ چکا ہے. ناگہانی اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیار رہنا ہوگا. تیاری نہ کی تو آئندہ نسلیں معاف نہیں کریں گی. NDMA اور PDMA کو مل کر تیاری کرنا ہوگی. وزیر اعظم کا دورہ پشاور، بارش اور برف باری کے متاثرین سے ملاقات، امدادی چیک تقسیم. گورنر ہاؤس پشاور میں وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا. حالیہ طوفانی بارشوں اور برف باری کے نتیجے میں نقصانات اور جاری امداد و بحالی کے اقدامات کے متعلق بریفنگ دی گئی. وزیر اعظم نے متاثرین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم آپ سب کے دکھ میں برابر کے شریک ہیں. مصیبت کی اس گھڑی میں وفاقی حکومت متاثرین کے ساتھ ہر قسم کا تعاون کرے گی. متاثرین کی مدد و بحالی میں کوئی کسر نہ چھوڑی جائے. شہباز شریف کا کہنا تھا متاثرہ گھروں کے مکینوں کو آئندہ 5 روز میں امدادی رقوم کی فراہمی یقینی بنائی جائے. آپ کی جو NDMA ہے مل کر بڑے قریب سے ہمیں اس کا تیاری کرنی ہوگی، کیونکہ اگلے سالوں میں خدا جانے یہ کس طرح کے حالات ہوں گے. اگر ہم نے تیاری نہ کی تو پھر ہمیں آئندہ آنے والی نسلیں معاف نہیں کریں گی. ہم انشاءاللہ اس میں پوری کوآرڈینیشن کریں گے صوبوں کے ساتھ، صوبائی حکومتوں کے ساتھ. وزیر اعظم شہباز شریف کی پشاور آمد پر وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور منظر عام سے غائب رہے. وزیر اعلیٰ نے گورنر کے ہمراہ نہ تو وزیر اعظم کا استقبال کیا اور نہ اجلاس میں شرکت کی. وزیر اعظم شہباز شریف سے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی ملاقات. قومی اور داخلی سلامتی سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. افواج پاکستان کے پیشہ ورانہ اور آپریشنل امور پر بھی گفتگو کی گئی. سپہ سالار نے دہشت گردی کے خلاف جاری انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن سے متعلق بریفنگ دی. جنرل سید عاصم منیر نے شہباز شریف کو دوسری بار وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی اور نیک خواہشات کا بھی اظہار کیا. MQM پاکستان میں تنظیم نو کا آغاز. رابطہ کمیٹی تحلیل کر دی گئی. کنوینئر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے ایک مرکزی ایڈ ہاک کمیٹی کی تشکیل دے دی. راشد صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں. راشد بتائے گا اس کی ڈیٹیلز. شکریہ. MQM رابطہ کمیٹی کے کنوینر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے اپنی 60 روز سے زائد ارکان پر مشتمل رابطہ کمیٹی کو تحلیل کر دیا. اس حوالے سے ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ رابطہ کمیٹی سمیت تمام شعبہ جات کی تشکیل نو کی جائے گی. ایڈ ہاک کمیٹی جس کے صدر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی خود ہوں گے، وہ تمام معاملات کو دیکھے گی. اس میں سید مصطفیٰ کمال، انیس قائم خانی، کیف الورا، نسرین جلیل، یہ تمام لوگ جو اس میں ڈاکٹر فاروق ستار وہ ایڈ ہاک کمیٹی میں شامل ہوں گے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا. بریک کے بعد آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی اپوزیشن کو وارننگ. لاہور میں پریس کانفرنس میں کہا کہ اپوزیشن انتخابات میں شکست کے بعد حالت غم میں ہے. ان کی تنقید برائے تنقید سے گھبرانے والی نہیں ہوں. اپوزیشن نے جو کرنا ہے کر لے، لیکن احتجاج کے نام پر عوام کو تنگ کیا یا اپنی شکست خوردہ ذہنیت کو مسلط کرنے کی کوشش کی تو ان پر رحم نہیں کیا جائے. اس وقت اپوزیشن میں لوگ بیٹھے ہیں، مجھے پتا ہے کہ وہ ایک سٹیٹ آف مورننگ میں، ان کا کام انتشار پھیلانا ہے، ان کا کام خدمت سے روکنا ہے، ان کا کام لڑائی جھگڑا ہے، ان کا کام پولرائزیشن ہے، ان کا کام گھیراؤ جلاؤ ہے. تو میں ان کو یہ کہہ دینا چاہتی ہوں کہ آپ نے جو کرنا ہے وہ کریں، اس پہ بھی میری زیرو ٹالرنس ہے. اگر آپ نے امن و امان کی کوئی سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کی اور یہ جو لوزرز مائنڈ سیٹ ہے اس کو اگر ہم پر امپوز کرنے کی کوشش کی تو آئی ول بی روتھلیس. پرائز کنٹرول پہ اس وقت میری پوری توجہ ہے، لیکن افسوس کے ساتھ مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کوئی پرائز کنٹرول کا فل فلیج ڈپارٹمنٹ نہیں ہے پنجاب حکومت کے پاس. سسٹم میں بنا رہی ہوں، اس کو مجھے تھوڑا ٹائم لگے گا. پنجاب میں جو بھی سٹوریج فیسلٹیز ہیں، جو بھی گودام ہے لوگوں کے جہاں پہ وہ چیزیں سٹور کرتے ہیں، ان کو اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ رجسٹر کرائیں. میں نہیں چاہتی کہ کوئی ہورڈنگ نہیں کر رہا کا گودام ہے اس پہ خامخواہ چھاپا ہو، ریڈ ہو، تو ایک وارننگ بھی سمجھیں اور اپنے آپ کو رجسٹر کرائیں. اور جو ہولڈرز ہیں ان کو بھی میں یہ وارننگ دے رہی ہوں کہ اگر عوام کے منہ سے نوالا چھیننے کی کوشش کی تو میں بہت سختی سے. حکومت سازی کے پہلے مرحلے میں پنجاب کی 18 رکنی کابینہ نے اپنے عہدوں کا حلف اٹھا لیا. مریم اورنگزیب کو سینئر صوبائی وزیر، مجتبیٰ شجاع الرحمان کو وزیر خزانہ، چودھری شافق کو کامرس اینڈ انڈسٹری کا وزیر بنایا گیا. عظمہ بخاری کو وزارت اطلاع جبکہ عمران نذیر کو محکمہ پرائمری ہیلتھ کی وزارت دی گئی ہے. خیبر پختونخوا کی 15 رکنی کابینہ نے حلف اٹھا لیا ہے. گورنر حاجی غلام علی نے 9 منتخب وزراء سے حلف لیا. حلف برداری تقریب میں سول اور فوجی افسران، اراکین صوبائی اسمبلی اور بڑی تعداد میں PTI کارکنان نے شرکت کی.
PTI रहनुमा तैमूर खान झगड़ा कहते हैं रातों रात इंतखाबी नताइज को बदल दिया गया। नवाज शरीफ के 378 वोट्स को 1378 बना दिया गया। कुछ जगह तो वोटर्स की तादाद कम है लेकिन वोट ज्यादा हैं। 75 साल रिवर्स में चले गए। देखिए ये पहले तो हमने बहुत पहले ये क्लेम किया था कि हम एक एक सीट को देख रहे हैं और ये 45 ऐसी सीटें यहाँ पे हमने सारा काम किया हुआ है जहाँ पे 90% से ज़्यादा फॉर्म 45 थे। जो अगर कोई शक था ना, कल जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सारे फॉर्म्स 45 या एटलीस्ट बहुत से हलकों के अपलोड कर दिए, फिर पैनिक में कुछ हलकों के वापस डिलीट किए, बाज के रखे, उन्होंने बहुत कुछ जो है वो बिल्कुल साफ वाजे कर दिया। नवाज शरीफ साहब के 378 वोट आप देख सकते हैं, 1 लगा दिया, 1378 बन। मुझे नहीं पता कि 3 टाइम प्राइम मिनिस्टर को क्यों इतनी हेल्प चाहिए। JUI का ईद उल फितर के बाद इंतखाबात में धांधली के खिलाफ तहरीक चलाने का फैसला। मौलाना फजल रहमान कहते हैं तहरीक इंसाफ के साथ सख्त जंग लड़ी, इंतहाई तलखियों के बावजूद वो लोग हमारे पास आए और हमने उनको वेलकम किया। बदकिस्मती से मुल्क में आइन भी महफूज नहीं रहा। आमरीत के खिलाफ हम लड़े, वो सन 81 से है। इस वक्त हम जहाँ खड़े हैं वहाँ जमहूरियत ताकतवर है या आमिराना फिक्र ताकतवर है। आज भी मैं यही सवाल कर रहा हूँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग से भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी, और यही सवाल मैं तहरीक इंसाफ से भी करता हूँ कि आपका भी तकरीबन वही मैंडेट है, कुछ ऊपर नीचे। उस वक्त धांधली क्यों नहीं थी और आज धांधली क्यों है? उस वक्त भी धांधली हुई थी, आज भी धांधली है, उससे बदतर धांधली है। न उस वक्त तस्लीम किया था न आज तस्लीम करते। आप बताएं कि क्या आपके मुल्क के हालात और आपकी सोसाइटी आज इस बात की इजाजत देती है कि हम ये रिस्क ले लें कि हम दोबारा नया आइन बनाएं? तो मुल्क की तबाही के लिए क्या चाहिए? सबसे पहले सियासी अदम इस्तेहकाम, उसके बाद माशी अदम इस्तेहकाम और उसके बाद दिफाई अदम इस्तेहकाम। तो आप दिफा के लिए भी एटम बम के मालिक हैं, लेकिन अपना एटम बम संभालना आपके लिए मुश्किल